अस्सलाम वालेकुम। देखिए, अगर आपका नाक बंद रहता है या गले और सीने में बलगम जमा रहता है और आप उसी बलगम की वजह से सही से सांस नहीं ले पाते और बार बार बलगम हो जाने की वजह से परेशान रहते हैं, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत मुफीद होने वाली है। आज मैं आपको दो बेहतरीन कुदरती इलाज बताने वाला हूँ जो साइंस से साबित शुदा हैं। इनमें एक ड्रिंक बताऊंगा जो फौरन बंद नाक को खोल देता है, सीने का जमा बलगम निकालने में मदद करता है और फेफड़ों को साफ करता है। और दूसरा नेजल रिंस बताऊंगा जो पुरानी से पुरानी जमा बलगम साफ करने में मदद करेगा। जब भी सांस का निज़ाम किसी वजह से खराब होता है तो जिस्म बलगम बनाना शुरू कर देता है। अक्सर लोग बलगम बनने को बुरा समझते हैं, लेकिन असल में ये हमारे जिस्म के बचाव का तरीका है। ये बलगम जरासीम, वायरसेस और हवा में मौजूद नुकसानदेह चीज़ों से जिस्म के अंदरूनी हिस्सों को महफूज रखता है। इसलिए याद रखें, बलगम खुद एक मसला नहीं बल्कि जिस्म का अपनी हिफाजत करने का कुदरती निज़ाम है। मसला तब शुरू होता है जब ये बलगम खुद ब खुद ख़त्म नहीं होता और जिस्म में रोज़ाना ज़्यादा से ज़्यादा बलगम बनना शुरू हो जाता है। फिर यही बलगम बैक्टीरिया, वायरसेस और कभी कभी फंगस के बढ़ने की जगह बन जाता है। यहीं से मुश्किलात शुरू होती हैं, क्योंकि उन जरासीमों को ख़त्म करने के लिए या तो उन्हें बार बार एंटीबायोटिक लेनी पड़ती है या मसला शदीद हो तो स्टीरॉइड्स का सहारा लेना पड़ता है ताकि इन्फेक्शन ख़त्म हो, सांस लेने में आसानी हो। मगर इन सभी दवाइयों के इस्तेमाल से साइड इफ़ेक्ट्स भी पैदा होते हैं। इसी वजह से ये कुदरती ड्रिंक बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। इस ड्रिंक में मौजूद तमाम चीज़ें कुदरती एंटीबायोटिक, जरासीम ख़त्म करने वाली, वायरसेस से बचाने वाली, नाक और सीना खोलने वाली और फेफड़ों को साफ करने वाली है। ये ड्रिंक आपके सांस के निज़ाम को सेहतमंद रखता है। तो चलिए जानते हैं इसमें क्या क्या इस्तेमाल होना है और उनसे कैसे फ़ायदा मिलता है। नंबर 1, क्लोव। सबसे पहले नंबर पे लौंग इस्तेमाल करेंगे। लौंग में एक ख़ास कंपाउंड यूगिनोल होता है। यह सूजन कम करता है, बलगम निकालने में मदद करता है और जरासीम को ख़त्म करता है। लौंग ज़्यादा जमा हुआ बलगम निकालने में मदद करता है और नाक और सीने को साफ करता है। नई रिसर्च ये भी बताती है कि लौंग हवा की गंदगी और पॉल्यूशन से फेफड़ों को नुकसान से बचाता है। इससे खांसी में कमी आती है, नाक साफ होता है और बलगम कम होता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। नंबर 2, जिंजर। अगला इंग्रेडिएंट अदरक है। अदरक भी बलगम को पिघलाने, सीना खोलने और सांस के मसाइल कम करने में बहुत मदद करता है। अदरक में जिस्म को साफ करने वाली कुदरती खूबियां होती है। साथ ही इसका जिंजीरोल सूजन कम करता है और जरासीमों को ख़त्म करने में मदद करता है। जब अदरक जिस्म को अंदर से साफ करता है तो ये फेफड़ों और नाक के रास्ते को उन केमिकल से बचाता है जिनका हम रोज़ाना माहौल में सामना करते हैं। इसके अलावा अदरक फेफड़ों और साइनसेस में भी सूजन कम करता है। इसकी वजह से बलगम पतला हो जाता है और आसानी से बाहर निकल जाता है, जिसके बाद सांस लेना आसान हो जाता है। नंबर 3, होली बासिल। तीसरे नंबर पे होली बासिल यानी तुलसी है, जिसे आयुर्वेदिक इलाज में सदियों से इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन अब मॉडर्न रिसर्च भी ये साबित करती है कि तुलसी के बहुत से फायदे हैं। तुलसी का सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये सूजन कम करती है, खासतौर पर फेफड़ों और नाक में सूजन कम हो जाती है। ये फेफड़ों और बंद नाक को खोल देती है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। तुलसी की वजह से बलगम कम बनना शुरू हो जाती है। इसके अलावा रिसर्च ये भी बताती है कि तुलसी में वायरसेस से बचने की कुदरती ताकत भी होती है, जो सांस के निज़ाम को मुख्तलिफ वायरसेस से महफूज रखती है, जैसे नज़ला ज़ुकाम के वायरस को ख़त्म करने में मदद करती है। इसके यूगिनोल और रोसमारिनिक एसिड में एंटी माइक्रोबियल खूबियाँ होती हैं। नंबर 4, सिनेमन। इस ड्रिंक को बनाने के लिए आखिरी इंग्रेडिएंट दारचीनी है। दारचीनी में मुख्तलिफ पॉलीफिनोल्स होते हैं जो बहुत ताकतवर एंटी माइक्रोबियल होते हैं, सूजन कम करते हैं और जिस्म को नुकसान से बचाते हैं। दारचीनी जरासीमों के नुकसान से जिस्म की हिफाजत करती है। ये नेचुरल एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करता है, जिसकी वजह से बलगम पतला होकर निकालने में मदद मिलती है। आपको ये जितना भी चीज़ें बताई हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से जिस्म को फ़ायदा देती हैं और ये सब नेचुरल हैं और इसीलिए एक मुनासिब मिकदार में इस्तेमाल करने से किसी किस्म का ख़ास साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। ये फेफड़ों और नाक से बलगम निकालते हैं, फेफड़ों को खोलते हैं और सांस लेने में आसानी पैदा करते हैं। हाउ टू प्रिपेयर। अब आपको बताते हैं कि कैसे इसे सही से तैयार करना है। सबसे पहले 1 कप पानी लें। इस पानी को किसी साफ बर्तन में डालकर चूल्हे पर रख दें और आग जला दें। जब पानी गर्म हो जाए तो इसमें 5 से 6 पत्ते तुलसी के डाल दें।
اگر تازہ تلسی نہ ملے تو سوکھی ہوئی تلسی بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر ٹی بیگ ملتے ہیں وہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک پوری لونگ ڈال دیں، پھر 1/4 چمچ دار چینی کا پاؤڈر ڈال دیں، پھر 1/4 چمچ ادرک پاؤڈر شامل کر دیں۔ اگر ادرک پاؤڈر نہ ہو تو آپ آدھا چمچ پسا ہوا یا باریک کٹا ہوا ادرک ڈال سکتے ہیں۔ اب آگ ہلکی کر دیں اور اس کو 3 سے 4 منٹ ہلکی آنچ پر پکنے دیں تاکہ ان سب چیزوں میں موجود کمپاؤنڈز اچھے سے پانی میں جذب ہو جائیں۔ پھر چولہا بند کر دیں اور اس چائے کو چھان کر کپ میں ڈال لیں۔ مزید فائدے کے لیے آپ آدھا لیموں کا رس اس میں ڈال سکتے ہیں، جس سے وٹامن سی ملے گا اور امیونٹی مضبوط ہوگی۔ اگر ذائقہ زیادہ تیز لگے تو آدھا چمچ خالص شہد بھی ڈال سکتے ہیں۔ آپ اس ڈرنک کو 4 سے 5 منٹ میں آہستہ آہستہ گھونٹ لے کر پئیں۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ اس ڈرنک کو پینے کا بہترین وقت کون سا ہے اور دن میں کتنی بار پینا چاہیے۔ زیادہ تر لوگوں کو صبح اٹھتے ہی بلغم زیادہ محسوس ہوتی ہے یا ناک اور سینہ بند ہوتا ہے۔ اگر آپ صبح کے وقت یہ 1 کپ ڈرنک پی لیں تو فوراً ناک کھل جاتی ہے اور پورا دن اس کی وجہ سے بلغم کم ہوتا ہے۔ آپ اسے ناشتے سے پہلے یا ناشتے کے ساتھ پی سکتے ہیں۔ اسے دن میں 2 دفعہ پینا کافی ہوتا ہے، ایک صبح لیں اور دوسرا شام کے وقت پی لیں، کیونکہ دن بھر بلغم دوبارہ جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ شام کو یہ ڈرنک پینے سے ناک اور پھیپھڑے کھلے رہتے ہیں اور سانس لینا آسان ہوتا ہے۔ یہ قدرتی ڈرنک پینے سے بہت سے لوگوں کو ناک اور پھیپھڑوں میں بہتری محسوس ہوئی۔ اکثر لوگ بتاتے ہیں کہ پیتے ہی انہیں محسوس ہوتا ہے کہ ناک آہستہ آہستہ کھل رہا ہے، کچھ دن میں بلغم کم ہو جاتا ہے اور سانس لینا زیادہ بہتر ہو جاتا ہے۔ نیزل رنس۔ اب بات کرتے ہیں دوسری چیز یعنی نیزل رنس کی۔ اگر آپ اس ڈرنک کے ساتھ نیزل رنس بھی شامل کر لیں تو ناک اور پھیپھڑوں کی صحت زیادہ بہتر ہو جاتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ نیزل رنس اتنا ضروری کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ناک کے راستے تھوڑا سا بلغم بھی جم جائے تو فوراً بند ہو جاتی ہے۔ ساتھ ہی دن بھر کے کیمیکلز، دھول، مٹی اور پولن ناک میں جمع ہو کر آہستہ آہستہ سوجن پیدا کر دیتے ہیں۔ اس لیے خاص طور پر سردی یا بہار کے موسم میں سائنسز رنس ضرور کریں تاکہ بلغم، دھول اور گندگی ناک سے نکل جائے۔ اب سائنسز رنس یا نیزل رنس کرنے کا آسان طریقہ سن لیں۔ 1 کپ پانی لیں، یہ پانی یا تو ڈسٹلڈ ہو یا اچھا فلٹر شدہ صاف پانی ہو۔ اس میں آدھا چمچ پنک ہمالین سالٹ ڈالیں اور 1/4 چمچ بیکنگ سوڈا ڈال دیں، جسے مکس کر کے سائنسز یا رنس بوتل میں ڈال دیں۔ اب آپ سر کو 45 ڈگری تک ایک طرف جھکائیں اور آہستہ سے یہ پانی دونوں طرف سے باری باری ناک کے اندر ڈالیں۔ ایک طرف سے پانی داخل ہوگا، دوسری طرف سے نکلے گا۔ اس طرح یہ سائنسز رنس مکمل ہو جائے گا۔ اب کچھ ضروری باتیں یاد رکھنی ہیں۔ کبھی نیزل رنس کے لیے گرم پانی نہ لیں، ٹھنڈا یا نارمل پانی چاہیے۔ اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں کہ پانی بالکل صاف ہو اور نمک اور بیکنگ سوڈا وہی مقدار میں ڈالیں جو میں نے آپ کو بتائی ہے۔ زیادہ سے جلن اور اریٹیشن ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ نیزل رنس کرنے کا بہترین وقت کیا ہے؟ اسے بھی آپ 2 دفعہ استعمال کریں، ایک صبح اور ایک دفعہ شام کو کریں تاکہ رات کے دوران بھی ناک کے راستے کھلے رہیں۔ یہ نیزل رنس صرف ناک کے لیے نہیں بلکہ پھیپھڑوں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے، کیونکہ ناک اور پھیپھڑے دونوں ایک ہی سانس کے نظام سے جڑے ہوتے ہیں۔ یہ ڈرنک اور نیزل رنس دونوں آج ہی آزما کر دیکھیں اور کچھ دن بعد خود محسوس کریں گے کہ آپ کی سانس، ناک اور پھیپھڑے کتنے بہتر ہو گئے ہیں۔ یہ بات سمجھنا بھی ضروری ہے کہ جب ہم سانس کے مسائل کو صرف ٹیمپریری میڈیسن سے دباتے رہتے ہیں تو اصل وجہ جسم کے اندر رہ جاتی ہے۔ ناک کے بند راستے، سائنسز کے پریشر اور سینے کے اندر جمع بلغم اکثر اس بات کا اشارہ ہوتا ہے کہ جسم اپنی صفائی کا کام ٹھیک سے نہیں کر پا رہا۔ جب پھیپھڑے اور ناک کے راستے گندے ذرات، دھول، سموک، کیمیکلز اور جراثیم سے بھر جاتے ہیں تو جسم اپنی حفاظت کے لیے اور زیادہ بلغم بنانا شروع کر دیتا ہے۔ اس سلسلے کو اگر ہم صرف ٹیبلٹ یا سپرے سے روکنے کی کوشش کریں تو کچھ عرصے کے لیے راحت مل جاتی ہے، لیکن مسئلہ جڑ سے ختم نہیں ہوتا۔ اس لیے قدرتی طریقے جیسے یہ ڈرنک اور سائنسز رنس کریں۔ جب ناک کے راستے صاف ہوتے ہیں، پھیپھڑے کھلے رہتے ہیں اور بلغم آہستہ آہستہ کم ہونے لگتا ہے تو سانس لینا آسان ہو جاتا ہے، نیند بہتر ہوتی ہے، تھکاوٹ کم محسوس ہوتی ہے اور پورے جسم میں انرجی واپس آنے لگتی ہے۔ یہ صرف ناک اور سینے کی بات نہیں ہوتی بلکہ پورے سانس کے نظام کی صحت کا سوال ہوتا ہے، اور جب سانس کا نظام بہتر ہوتا ہے تو جسم کے باقی تمام اعضاء بھی زیادہ بہتر کام کرنے لگ جاتے ہیں۔
नाक बंद हो, सीने में बलगम जमा हो तो कुदरती तरीके जिस्म को अंदर से साफ करके सांस लेना आसान बना देते हैं। चैनल विजिट करने का और वीडियो यहाँ तक देखने का बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल पर पहली दफ़ा आए तो सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।